Coco TV. बादशाह और गरीब कुम्हार। ये कहानी बहुत दिलचस्प है। ये एक जाहिल और डरपोक कुम्हार की है। इस कहानी में कुम्हार कैसे जिंदा शेर को पकड़कर अपने घर ले आता है और कैसे ये बादशाह की फौज का सिपा सालार बनता है और जंग जीत जाता है। देखते हैं मुकम्मल कहानी में। एक दफा का जिक्र है कि मुक बहादुर नगर में एक गरीब कुम्हार रहता था जिसका नाम नासिर था। इसी बस्ती के करीबी जंगल में एक शेर रहता था जिसने बस्ती वालों का जीना मुहाल कर रखा था। बस्ती के न जाने कितने लोग और जानवर ये शेर खा गया था। एक रोज कुम्हार अपने काम से थका हारा वापस आया। थकन की वजह से इसने अपने गधे को इस्तबल की बजाय सह में ही बांध दिया और खुद सोने चला गया। दूसरी तरफ शेर जंगल में अपने शिकार की तलाश में अपने गार से बाहर निकला और अचानक शदीद तूफान शुरू हो गया। तूफानी हवा बहुत तेज थी। शेर शिकार को भूल गया और तूफान से बचने के लिए किसी साए की तलाश में भागा। इसे बस्ती के करीब एक पुरानी झोंपड़ी नजर आई जो खाली थी। शेर इसमें दाखिल हो गया और वहीं सो गया। तेज बारिश और तूफान की वजह से कुम्हार की आंख खिल गई और इसे याद आया कि इसने तो अपना गधा दरख्त के नीचे बांधा था, वो तो बारिश में भीग रहा होगा। तो वो जल्दी से बाहर निकला ताकि गधे को बारिश से बचाकर इस्तबल में ले आए। जब वो सहन में पहुंचा तो देखा कि गधा गायब है और वहां सिर्फ एक रस्सी पड़ी हुई है। लगता है मेरा गधा रस्सी खुलवा कर बारिश से बचने के लिए जंगल की तरफ चला गया है, लेकिन मुझसे बच कर जाएगा कहाँ। नासिर बारिश में ही गधे की तलाश में जंगल की तरफ रवाना हो गया। वो बारिश में भीगता हुआ जा रहा था। 1 घंटा गुजरने के बाद वो एक वीरान झोंपड़ी के पास पहुंचा। आसमान पर वक्फे वक्फे से बिजली चमक रही थी जिसकी वजह से रोशनी पैदा हो रही थी। इसी रोशनी में इसने देखा कि दरवाजे के एक तरफ एक जानवर सोया हुआ है। कुम्हार ने शोर मचाया, नल गया मेरा गधा, नल गया, ये यहाँ मजे से सो रहा है। मैं जंगल में तुम्हारी तलाश में मारा मारा फिर रहा था। दरअसल ये वही खूंखार शेर था जिसने बारिश से बचने के लिए इस झोंपड़ी में पनाह ली थी। कामहार नासिर ने अंधेरे की वजह से अपने गधे और शेर में कोई फर्क महसूस न किया और गुस्से की वजह से शेर के सर और कंधे पर 2-4 थप्पड़ जड़ दिए। साथ ही छलांग लगाकर उसकी पीठ पर सवार हो गया। इसने फंदा सख्त किया ताकि रास्ते में कहीं भाग ना निकले और बोला, मेरी बात कान खोल कर सुन लो, आइंदा भाग निकलने की कोशिश की तो चारे में जहर मिला दूंगा। ये सुनकर शेर डर गया। इसने सोचा अगर हुक्म उदूली की तो ये कहीं मुझे हलाक ही ना कर दे, बेहतर यही है कि मैं इसका हुक्म मान लूं। तारीक जंगल और बारिश में दौड़ता हुआ शेर बहुत डरावना लग रहा था। इसे अपनी गर्दन में रस्सी का फंदा बहुत ज्यादा मजबूत महसूस हुआ। आखिरकार कुम्हार इसे घर के अंदर ले आया और सहन में दरख्त के साथ बांध कर सोने के लिए अंदर चला गया। सुबह हुई तो यह खबर देखते ही देखते पूरे गांव में फैल गई कि कुम्हार नासिर ने जिंदा शेर को पकड़ा है। गांव वाले इसके घर के सामने इकट्ठे होकर शेर को देखने लगे और उसकी बहादुरी की बहुत तारीफ की। उन्होंने कुम्हार नासिर की दिलेरी की ज्यादा तारीफ इसलिए भी की क्योंकि ये शेर उनकी बकरियों और भैंसों को खा जाता था। वो लोगों की बातें सुनकर ये बिल्कुल भी ना समझ सका कि गधा शेर में तब्दील कैसे हो गया। लेकिन जब कुम्हार ने अपने गधे की जगह वाकई शेर को बंधे हुए देखा तो वो खौफ से बेहोश होकर गिर पड़ा। इस वतन का बादशाह हमसाया वतन के हमलों की वजह से बहुत परेशान था। उनकी आपस में जंग शुरू हो चुकी थी। हमसाया वतन का बादशाह बहुत ज्यादा ताकतवर था। वो बहादुर नगर का बहुत सा इलाका अपने कब्जे में करना चाहता था। इसे इन दिनों एक ऐसे बहादुर शख्स की तलाश थी जो उसकी फौज की सही तरह से क़ियादत कर सके ताकि दुश्मन को हमेशा के लिए भगाया जा सके। इसने इसी वक्त अपने वजीरों और मुशीरों को बुलवाया। इनमें से एक वजीर को अचानक याद आया कि कुम्हार नासिर तो बहुत दलेर और बहादुर इंसान है जिसने अकेले ही खूंखार शेर को पकड़ लिया था। इसने बादशाह को सारी कहानी सुना दी।
بادشاہ نے اسی وقت ایک پیغام رساں کو کمہار ناصر کے گھر بھیجا۔ جب اسے پیغام رساں سے معلوم ہوا کہ اسے فوج کا سپہ سالار بنایا جا رہا ہے تو وہ حیران رہ گیا اور پیغام رساں کے ساتھ تیار ہو کر شاہی محل میں پہنچا۔ بادشاہ نے اس کی خوب آؤ بھگت کی۔ بادشاہ نے اسے اگلے روز دوبارہ آنے کا حکم دیا۔ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کہاں میں ایک کمہار اور کہاں فوج کا سپہ سالار۔ اگلی صبح آخر کار غریب اور جاہل کمہار ناصر کو فوج کا سپہ سالار بنا دیا گیا۔ اس نے تو کبھی خواب میں بھی تلوار نہیں اٹھائی اور نہ ہی کبھی گھوڑے پر سواری کی تھی۔ دوسرے روز کمہار سپہ سالار ناصر تیار ہو کر بیوی کے ساتھ شاہی محل پہنچا۔ بادشاہ اس سے مل کر بہت خوش ہوا۔ بادشاہ نے اسے فوج کی قیادت سنبھالنے کا حکم دیا اور کہا دشمن جنگ کے لیے تیار ہے، تم ہماری فوج کی صحیح طور پر قیادت کر سکتے ہو۔ کمہار سپہ سالار ناصر استبل میں گیا جہاں ایک طاقتور سیاہ گھوڑا اسے میدان جنگ میں لے جانے کے لیے تیار کھڑا تھا۔ کمہار سپہ سالار کو ساری رات نیند نہ آئی، وہ بہت پریشان تھا کیونکہ گھڑ سواری اسے نہیں آتی تھی۔ کمہار سپہ سالار نے سوچا اگر میں گھوڑے سے گر گیا تو ہر کوئی مجھ پر ہنسے گا، میں صبح اٹھ کر گھوڑے پر سواری کرنے کی کوشش کروں گا۔ اگلے دن اس کی بیوی نے کہیں سے رسی تلاش کی اور شوہر کو رسیوں کے ساتھ گھوڑے سے باندھ دیا۔ گھوڑا استبل سے باہر نکلنے کے لیے بیتاب تھا۔ گھوڑا اچانک اچھلا اور باہر نکل گیا۔ اب صورتحال یہ تھی کہ کمہار ناصر گھوڑے کی پیٹھ پر ایک بوری کی طرح بیٹھا ہوا تھا۔ وہ صرف رسیوں کی وجہ سے نیچے گرنے سے بچا ہوا تھا۔ اس نے گھوڑے کی گردن کو مضبوطی سے پکڑ رکھا تھا۔ وہ خدا سے گڑ گڑا کر دعا مانگ رہا تھا، اے میرے خدا، تو نے مجھے کمہار سے فوج کا سپہ سالار بنا دیا۔ اس ملک کی حفاظت اور میری عزت تیرے ہاتھ میں ہے، میں تو ایک جاہل اور گنوار انسان ہوں۔ اپنی مہربانی سے میری مدد فرما اور مجھ کمزور انسان کی جان بھی بچا دے۔ سیاہ گھوڑا بڑی تیزی سے بھاگ رہا تھا۔ اس نے شہر کی طرف جانے والے دروازوں کو اپنے پاؤں سے توڑ پھوڑ دیا اور دشمن کے خیموں کی طرف بڑھنے لگا۔ دشمن کے خیموں کے باہر ایک سپاہی کھڑا یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ اس نے اپنے دشمن کی جانب سے ایک گھڑ سوار کو دیکھا جو بڑی تیزی سے ان کی طرف بڑھ رہا تھا۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ وہی سپہ سالار ہے جس نے زندہ شیر کو پکڑا تھا اور اب یہ ہم پر حملہ کرنے آیا ہے۔ سپاہی خوفناک منظر دیکھ کر زور زور سے چلانے لگا۔ سپاہی کے خوفناک انداز میں چیخنے اور چلانے سے دشمن کے خیموں میں ہلچل سی مچ گئی۔ وہ مسلسل چیخ رہا تھا، دوڑو دوڑو، اپنی جانیں بچاؤ، زندہ شیر کو پکڑنے والا مشہور سپہ سالار ایک بھاری بھرکم فوج لے کر آ چکا ہے۔ جس فوج کا سپہ سالار اتنا طاقتور ہو وہ ہمارا کیا حال کرے گا۔ یہ سن کر دشمن کے سپاہی خوف زدہ ہو گئے اور وہ سب گھوڑوں پر بھاگ کھڑے ہوئے۔ ان کے بادشاہ نے جب یہ صورتحال دیکھی تو وہ بھی گھوڑے پر سوار ہو کر بھاگ گیا۔ سپہ سالار ناصر اپنی فوج کے ساتھ واپس آیا اور گھر آ کر سو گیا۔ اگلی صبح بادشاہ نے سپہ سالار ناصر کو طلب کیا۔ صبح ہوئی تو کمہار سپہ سالار ناصر پیدل ہی گھر سے روانہ ہو گیا۔ لوگ اس کے استقبال کے لیے کھڑے تھے۔ کمہار سپہ سالار ناصر شاہی محل میں پہنچا تو بادشاہ نے اسے بڑی عزت دی اور بہت سارے انعام و کرام سے نوازا، اور اس طرح کمہار ناصر پر قسمت مہربان ہوئی اور وہ امیر ہو گیا۔ پیارے دوستو، اچھی کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیوز کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔